अस्सलामुअलैकुम। अल्लाह ताला के फजलो करम और शुक्र के साथ आज की वीडियो को करते हैं आगाज़। सबसे पहले आप हमारा चैनल हिस्ट्री विद अदनान सब्सक्राइब कर लें। यहाँ पर आपको हिस्ट्री के रिलेटेड वीडियोस देखने को मिलती रहेंगी। आज हम देखेंगे असल सिकंदर आज़म कौन, हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु या अलेक्जेंडर। आइए वीडियो को करते हैं आगाज़। सिकंदर आज़म कौन था? मकदूनिया का अलेक्जेंडर या तारीख़ इस्लाम के हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु? ये वो सवाल है जिसका जवाब देना दुनिया भर के मोरखैन पर फ़र्ज़ है। आज SMS का दौर है। मोबाइल का मैसेजिंग सिस्टम चंद सेकंड में ख्यालात को दुनिया के दूसरे कोने में पहुंचा देता है। जदीद दौर की इस सहूलत से अब क़ारीन और नाज़रीन में भरपूर फ़ायदा उठाते हैं। हमने बचपन में पढ़ा था मकदूनिया का अलेक्जेंडर 20 साल की उम्र में बादशाह बना। 23 साल की उम्र में मकदूनिया से निकला। इसने सबसे पहले पूरा यूनान फतह किया, इसके बाद तुर्की में दाखिल हुआ, फिर ईरान के दारा को शिकस्त दी, फिर वो शाम पहुंचा, फिर उसने यरूशलेम और बाबल का रुख किया, फिर वो मिस्र पहुंचा, फिर वो हिंदुस्तान आया। हिंदुस्तान में उसने पोर्स में जंग की, अपने अजीज़ अज़ जान घोड़े की याद में फालिया शहर आबाद किया। मकरान से होता हुआ वापसी का सफ़र शुरू किया। रास्ते में टाइफाइड में मुब्तला हुआ और 323 कबल मसीह में 33 साल की उम्र में बख्त नसर के महल में इंतकाल कर गया। दुनिया को आज तक बताया गया वो इंसानी तरीका अजीम जर्नैल फातेह और बादशाह था, और तारीख़ ने इसके कारनामों की वजह से उसे अलेक्जेंडर द ग्रेट का नाम दिया और हमने उसे सिकंदर आज़म यानी बादशाहों का बादशाह बना दिया। लेकिन आज 21वीं सदी के 15वें साल के 16वें दिन मैं पूरी दुनिया के मोरखैन के सामने ये सवाल रखता हूँ, क्या हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के होते हुए अलेक्जेंडर को सिकंदर आज़म कहलाने का हक़ हासिल है? मैं दुनिया भर के मोरखैन को सिकंदर आज़म और हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की फतूहात और कारनामों के मुआज़ने की दावत देता हूँ। आप भी सोचिए, अलेक्जेंडर बादशाह का बेटा था, उसे दुनिया के बेहतरीन लोगों ने घुड़सवारी सिखाई, उसे अरस्तु जैसे उस्तादों की सोहबत मिली थी, और जब वह 20 साल का हो गया तो उसे तख्त और ताज पेश कर दिया गया। जबकि इसके मुकाबले में हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की 7 पुश्तों में कोई बादशाह नहीं गुजरा था। आप भेड़ बकरियां और ऊँट चराते चराते बड़े हुए थे। आपने तलवारबाजी और तीरंदाजी भी किसी अकेडमी से नहीं सीखी थी। सिकंदर आज़म ने ऑर्गेनाइज्ड आर्मी के साथ 10 वर्षों में 17 लाख मुरब्बा मील का इलाका फतह किया था, जबकि हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने 10 वर्षों में ऑर्गेनाइज्ड अकेडमी के बगैर 22 लाख मुरब्बा मील का इलाका फतह किया। इसमें रोम और ईरान की 2 सुपर पावर्स भी शामिल थीं। आज के सैटेलाइट, मिसाइल और आबदोज़ों के दौर में भी दुनिया के किसी हुक्मरान के पास इतनी बड़ी सल्तनत नहीं जो हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने सिर्फ घोड़ों की पीठ पर फतह कराई थी, बल्कि इसका इंतज़ाम व इंसराम भी चलाया था। अलेक्जेंडर ने फतूहात के दौरान अपने बेशुमार जर्नैल कत्ल कराए। बेशुमार जर्नैलों और जवानों ने उसका साथ छोड़ा। उसके खिलाफ बगावतें भी हुई और हिंदुस्तान में उसकी फ़ौज ने आगे बढ़ने से इनकार भी कर दिया। लेकिन हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के किसी साथी को उनके हुक्म से सरताबी की ज़रूरत न हुई। वो ऐसे कमांडर थे कि आपने ऐन मैदान जंग में आलम इस्लाम के सबसे बड़े सिपह सलार हज़रत खालिद बिन वलीद को माज़ूल कर दिया और किसी को ये हुक्म टालने की ज़रूरत न हुई। आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने हज़रत साद बिन अबी वक़ास को कूफे की गवर्नरी से हटा दिया। आपने हज़रत हारिस बिन काब से गवर्नरी वापस ले ली। हज़रत उमर बिन अल-आस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का माल जब्त कर लिया। आपने हमस के गवर्नर को वापस बुलाकर ऊँट चराने पर लगा दिया, लेकिन किसी को हुक्म अदौली की जरूरत न हुई। अलेक्जेंडर ने 17 लाख मुरब्बा मील का इलाका फतह किया, लेकिन दुनिया का कोई निज़ाम, कोई सिस्टम न दे सका। जबकि हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने दुनिया को ऐसे सिस्टम दिए जो आज तक पूरी दुनिया में राइज है।
آپ نے نماز فجر میں الصلاۃ خیر من النوم کا اضافہ کیا۔ آپ کے عہد میں نماز تراویح کا باقاعدہ سلسلہ شروع ہوا۔ آپ نے شراب نوشی کی سزا مقرر کی، سن ہجری کا اجرا کیا، جیل کا تصور دیا، مؤذنوں کی تنخواہیں مقرر کی، مسجدوں میں روشنی کا بندوبست کروایا، پولیس کا محکمہ بنایا، ایک مکمل عدالتی نظام کی بنیاد رکھی۔ آپ پاشی کا نظام قائم کرایا، فوجی چھاونیاں بنوائیں اور فوج کا باقاعدہ محکمہ قائم کیا۔ آپ نے دنیا میں پہلی بار دودھ پیتے بچوں، معذوروں، بیواؤں اور بے آسراؤں کے وظائف مقرر کیے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دنیا میں پہلی بار حکمرانوں، سرکاری عہدیداروں اور والیوں کے اثاثے ڈکلیئر کرنے کا تصور دیا۔ آپ نے بے انصافی کرنے والے ججوں کو سزا دینے کا سلسلہ بھی شروع کیا۔ آپ نے دنیا میں پہلی بار حکمران کلاس کی اکاؤنٹیبلٹی شروع کی۔ آپ راتوں کو تجارتی قافلوں کی چوکیداری کرتے تھے۔ آپ فرمایا کرتے تھے، جو حکمران عدل کرتے ہیں وہ راتوں کو بے خوف سوتے ہیں۔ آپ کا فرمان تھا، قوم کا سردار قوم کا سچا خادم ہوتا ہے۔ آپ کی مہر پر لکھا گیا تھا، عمر، نصیحت کے لیے موت ہی کافی ہے۔ آپ کے دسترخواں پر کبھی 2 سالن نہیں رکھے گئے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ زمین پر سر کے نیچے اینٹ رکھ کر سو جاتے تھے۔ آپ سفر کے دوران جہاں نیند آ جاتی تھی، آپ کسی درخت پر چادر تان کر سایہ کرتے تھے اور سو جاتے تھے، اور رات کو ننگی زمین پر دراز ہو جاتے تھے۔ آپ کے کرتے پر 14 پیوند تھے اور ان پیوندوں میں ایک سرخ چمڑے کا پیوند بھی تھا۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ موٹا کھردرا کپڑا پہنتے تھے۔ آپ کو نرم اور باریک کپڑے سے نفرت تھی۔ آپ کسی کو جب سرکاری عہدے پر فائز کرتے تھے تو اس کے اثاثوں کا تخمینہ لگوا کر اپنے پاس رکھ لیتے تھے، اور اگر سرکاری عہدے کے دوران اس کے اثاثوں میں اضافہ ہو جاتا تو آپ اس کی اکاؤنٹیبلٹی کر دیتے تھے۔ آپ جب کسی کو گورنر بناتے تو اسے نصیحت فرماتے تھے، کبھی ترکی گھوڑے پر نہ بیٹھنا، باریک کپڑے نہ پہننا، چھنا ہوا آٹا نہ کھانا، دربان نہ رکھنا اور کسی فریادی پر دروازہ بند نہ کرنا۔ آپ فرماتے تھے، ظالم کو معاف کر دینا مظلوموں پر ظلم ہے۔ آپ کا یہ فکرہ آج انسانی حقوق کے چارٹر کی حیثیت رکھتا ہے۔ مائیں بچوں کو آزاد پیدا کرتی ہیں، تم نے انہیں کب سے غلام بنا لیا؟ فرمایا، میں اکثر سوچتا ہوں اور حیران ہوتا ہوں، عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بدل کیسے گیا؟ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسلامی دنیا کے پہلے خلیفہ تھے جنہیں امیر المومنین کا خطاب دیا گیا۔ دنیا کے تمام مذاہب کی کوئی نہ کوئی خصوصیت ہے، اسلام کی سب سے بڑی خصوصیت عدل ہے، اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ شخصیت ہیں جو اس خصوصیت پر پورا اترتے ہیں۔ آپ کی عدل کی وجہ سے عدل دنیا میں عدل فاروقی ہو گیا۔ آپ شہادت کے وقت مقروض تھے، چنانچہ آپ کی وصیت کے مطابق آپ کا واحد مکان بیچ کر آپ کا قرض ادا کر دیا گیا۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دنیا کے واحد حکمران تھے جو فرمایا کرتے تھے، میرے دور میں اگر فرات کے کنارے کوئی کتا بھی بھوک سے مر گیا تو اس کی سزا عمر کو بھگتنا ہوگی۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عدل کی یہ حالت تھی، آپ کا انتقال ہوا تو آپ کی سلطنت کے دور دراز علاقے کا ایک چرواہا بھاگتا ہوا آیا اور چیخ کر بولا، لوگو، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتقال ہو گیا۔ لوگوں نے حیرت سے پوچھا، تم مدینہ سے ہزاروں میل دور جنگل میں ہو، تمہیں اس سانحے کی اطلاع کس نے دی؟ چرواہا بولا، جب تک حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ زندہ تھے، میری بھیڑیں جنگل میں بے خوف پھرتی تھیں اور کوئی درندہ ان کی طرف آنکھ اٹھا کر نہیں دیکھتا تھا، لیکن آج پہلی بار ایک بھیڑیا میری بھیڑ کا بچہ اٹھا کر لے گیا۔ میں نے بھیڑیے کی جرأت سے جان لیا، آج دنیا میں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ موجود نہیں۔ میں دنیا بھر کے مورخین کو دعوت دیتا ہوں، وہ الیگزینڈر کو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے رکھ کر دیکھیں، اور انہیں الیگزینڈر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ کے حضور پہاڑ کے سامنے کنکر دکھائی دے گا، کیونکہ الیگزینڈر کی بنائی سلطنت اس کی وفات کے 5 سال بعد ختم ہو گئی، جبکہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے دور میں جس خطے میں اسلام کا جھنڈا بھجوایا، وہاں سے آج بھی اللہ اکبر کی صدائیں آتی ہیں۔
वहाँ आज भी लोग हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के अल्लाह के सामने सजदा करते हैं। दुनिया में अलेक्जेंडर का नाम सिर्फ किताबों में सिमट कर रह गया है, जबकि हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के बनाए निज़ाम दुनिया के 245 मुल्कों में आज भी किसी न किसी शक्ल में मौजूद हैं। आज भी जब किसी डाक खाने से कई खत निकलता है तो हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने उनकी बुनियाद रखी। पुलिस का कोई सिपाही वर्दी पहनता है, कोई फ़ौजी जवान 6 माह बाद छुट्टी पर जाता है, या फिर हुकूमत किसी बच्चे, माजूर, बेवा या बेआसा शख्स को वजीफ़ा देती है, तो वह माशरा व सोसाइटी बेख्तियार हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला को ग्रेट तस्लीम करती है। वह उन्हें तारीख़ का सबसे बड़ा सिकंदर मान लेती है, मासवाए उन मुसलमानों के जो आज एहसास कमतरी के शदीद एहसास में कलमा तक पढ़ने से पहले दाएं बाएं देखते हैं। लाहौर के मुसलमानों ने एक बार अंग्रेज़ सरकार को धमकी दी थी, अगर हम घरों से निकल पड़े तो तुम्हें चंगेज़ खान याद आ जाएगा। इस पर जवाहरलाल नेहरू ने मुस्कुरा कर कहा था, अफसोस आज चंगेज़ खान की धमकी देने वाले मुसलमान ये भूल गए उनकी तारीख़ में एक हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु भी था। हम आज भी ये भूले हुए हैं कि हम में एक उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु भी थे, जिनके बारे में रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरे बाद अगर कोई नबी होता तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु होते। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। आज की वीडियो करते हैं यहीं इख्तिताम। अल्लाह हाफिज़।